अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हुमायूं महबूब प्रोग्राम सितारों की बात हुमायूं के साथ के हवाले से ARY डिजिटल पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। ख़वातीन और हज़रात, आज इतवार का दिन होता है। मैं कोशिश करता हूँ कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज या इन्फॉर्मेशन की चीज़ें दे सकूँ। वो किसी न किसी हवाले से, एस्ट्रोलॉजी के हवाले से होती हैं या फिर उसमें थोड़ा मज़हब का भी एलिमेंट होता है। एक छोटी सी बात कर लूँ पहले आपसे। अगर आपने न्यूज़ पे भी और मैंने यहाँ भी ग्रहण का जो प्रोग्राम किया था, मैंने कहा था दो चीज़ें उसमें से आपको याद दिला रहा हूँ, तीन। एक तो दुनिया मज़ीद इनस्टेबिलिटी का शिकार होगी, प्लस मैंने कहा था सोने को डेंट पड़ेगा, गोल्ड को नीचे की तरफ। आप देख लीजिए इंटरनेशनल मार्केट में सोने में पहली मर्तबा इतनी गिरावट आई है। लेकिन मैं फिर कहूँगा सट्टा ना करिएगा, क्योंकि ये जो सिचुएशन इस वक्त आसमान पे चल रही है ना, ये बड़ा अनप्रिडिक्टेबल चीज़ें कर देता है। तीसरी चीज़ मैंने कहा था ग्लोबली, जब मुझसे पूछा था मदिया ने, तो मैंने कहा था न्यूज़ पे कि बारिशें जहाँ भी होंगी ग्लोबली हवाओं के साथ होंगी। आपके ये फ़र्क होगा कि तेज़ हवाओं के साथ होंगी, क्योंकि इक्लिप्स हुआ ऐसे बुर्ज में। ये एक ज़िमनी बात थी। अब मुझसे बहुत सारे लोगों ने सवाल किया कि हुमायूं भाई, आप जो बोलते हैं कि 2020 से जो 7 साल का या 7.5 साल का ये जो दौर शुरू हुआ है, ये दुनिया में बड़े इनकलाबात लेके आएगा। और जो है अल्लाह, अब वो बेचारे लोग अपने अपने हिसाब से या अपनी समझ के मुताबिक पूछ रहे होते हैं कि अल्लाह ना करे जैसे कोई क़यामत आ जाएगी या ये हो जाएगा या वो हो जाएगा। देखें, ऐसा क़यामत का इल्म तो सिर्फ आए मेरे अल्लाह के किसी को भी नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब पूछा गया तो आपने फरमाया कि मुझको भी उतना इल्म है जितना साइल को इल्म है। वो आपकी कसर नफसी थी, मगर आपने अलामात सुगरा और अलामात कुबरा बता दी थी। और वो अलामात सुगरा तो बहुत सारी हैं जो पूरी हो रही हैं, ऑलमोस्ट पूरी हो रही हैं, लेकिन अलामात कुबरा जो 10 है मेजर, उनमें से अभी कोई पूरी नहीं हुई। तो ये अपने तौर पर, ज़हनी तौर पर आप अज्यूम ना करें। फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और सैयदना इमाम मेहदी का आना, वो भी लोगों के जहन में, वो भी मेरे रब को मालूम है। उसकी कुछ निशानियाँ, कुछ अलामात हैं। और जो मैं अपना 7 साला दौर एस्ट्रोलॉजी के हवाले से बताता हूँ या इल्म नजूम के हवाले से बताता हूँ, उसके रीज़न, उसकी वजूहात दूसरी हैं। अब देखें, जब मैंने आपसे अर्ज़ किया था 2019 में कि पहले वर्ल्ड ऑर्डर चेंज होगा, ये मुल्क लीड करेंगे, ये इत्तेहाद बनेंगे, ये चीज़ें होंगी, और ये जरासीम आएगा, करोना आया, नाम तो मुझे नहीं मालूम था, मैंने सिर्फ जरासीम का कहा था जो पूरी इंटरनेशनल इकॉनमी को डिज़ास्टर कर देगा। वो तमाम चीज़ें अपनी जगह होंगी, लेकिन इससे मुराद ये नहीं है कि जैसे मैं बोल रहा हूँ खुदा न खास्ता ये हो रहा है, क़यामत आने वाली है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आने वाले, वो मेरे अल्लाह के अलावा किसी को उसका अंदाज़ा नहीं, ना मालूम है। और उसको तो यकीनी इल्म है, मैं और किसी, हाँ, हम एक अटकल पेचू अंदाज़े, एक वो भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निशानियाँ जो बतलाई हुई हैं उनके तहत अंदाज़ा लगा सकते हैं, फिर उसको मैच कर सकते हैं। ये 7 साला दौर जो मैं कह रहा था, इसको थोड़ा मज़ा आता है कि हर साल जब नया शुरू हो रहा हो तो फिर बोले आदमी, लेकिन इसका एक थोड़ा सा एसेंस आपको मैं बता दूं। जब ये इसको शुरू किया था मैंने, तो मैंने कहा था 2020 में ये चीज़ें होंगी, 21 में ये चीज़ें होंगी, 22 के अंदर ये होने, वो अभी मैंने नहीं बोला ना, अभी मैं बताना चाह रहा हूँ, मगर देखें इसके अंदर ये चीज़ें होंगी। मैंने एक अर्ज़ की थी आपसे कि इनकलाबी चेंज आएंगे, तब्दीलियाँ आएंगी, इनकलाबी ताकत का तवाज़ुन तब्दील होगा, नए इत्तेहाद बनेंगे, बहुत पुरानी जो कायम हैं जोग्राफियाई सरहदें तब्दील होंगी। और उस पे मैंने हमेशा एक बात कही है कि ये तमाम हालात, ये तमाम वाक़यात जन्म लेंगे डे बाय डे। आप देखिएगा, आपकी आंखें वो कुछ देखेंगी जो उससे पहले आपने तसव्वुर भी नहीं किया होगा। देखें ना, कोरोना से पहले कोई नहीं सोच सकता था कि दुनिया ऐसी इंटरनेशनली लॉकडाउन में आ जाएगी, लेकिन हुआ।
اب کوئی اس کو کچھ کہہ رہا ہے، کوئی اس کو کچھ کہہ رہا ہے، وہ میرے اللہ کو معلوم ہے، اس بحث میں نہیں جانا چاہتا۔ اسی طرح جو اب یہ 22 آئے گا، ایک ہلکی سی بات بول کے آپ سے پھر آگے نکلتا ہوں۔ 2000 جو میری اپنی کیلکولیشن ہے، باقی تو میرا اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن 2022 کے بعد دنیا میں ایک جنگی ماحول گلوبلی بننا شروع ہوگا، لیکن ابھی قبل اس وقت ہے، جب 2022 شروع ہوگا تو انشاءاللہ پھر اس کی ڈیٹیل آپ کو بتاؤں گا۔ تو میرے جو 7 سالہ دور کی مراد تھی وہ یہ تھی، اور دوسرا میں نے یہ کہا تھا یہ 7 سال وہ 7 سال ہیں جس میں پاکستان اپنی آزمائش کے آخری مرحلے سے گزرے گا۔ کیا کہا تھا میں نے؟ پاکستان اپنی آزمائش کے آخری مرحلے سے گزرے گا، اور اس کے بعد جب 2028 کا ایک مخصوص وقت آئے گا تو اس کے بعد پاکستان بحکم اللہ میرے پنجتن پاک کے صدقے اپنی سدرۃ المنتہا کو چھوئے گا۔ اور میں نے یہ بھی کہا تھا اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اللہ نہ کرے میرے منہ میں خاک، اللہ نہ کرے، اور اللہ تعالیٰ میرا انشاءاللہ کبھی بھی یہ نہیں ہونے دے گا، پنجتن پاک کے صدقے میں یہ آپ سے بڑا کلیئر کہہ رہا ہوں۔ کوئی یہ سمجھتا ہے کہ پاکستان میں یہ تبدیلی کر دیں گے، ہم یہ تبدیلی کر دیں گے، آج کل آپ نے یہ چھوٹے چھوٹے پھول جھڑیاں دیکھ رہے ہوں گے، ہم یہ کر دیں گے، فلاں دیش فلاں دیش۔ جس کے قبضے میں میری جان، میں اتنی بڑی بات کہنے جا رہا ہوں، اللہ تعالیٰ کی ذات جانتی ہے، فنا ہو جائیں گی چیزیں، اور وہ لوگ جو یہ کر رہے ہیں فنا ہو جائیں گے میرے رب کے حکم سے، جو پھر دنیا میں دیکھیں اللہ تعالیٰ ہر بات پہ قادر ہے، وہ چاہے تو پوری قوم کو مٹا دے، اور وہ خود اللہ تعالیٰ کہتا ہے اگر میں چاہوں تو تمہیں پتہ بھی نہ چلے، میں تم سب کو مٹا دوں اور ایسے لوگوں کو لے آؤں جن کو یہ تصور بھی نہ ہو کہ گناہ کیا چیز ہوتی ہے۔ اور میں ایک ریسرچ کر رہا تھا تو میں نے آقا سیدنا مولا علی کا ایک فرمان پڑھا، آپ نے کہا اس دنیا کے مشرقی حصے میں ایگزیکٹلی اس میں کچھ الفاظ اوپر نیچے ہیں، ایک ایسی قوم آباد ہے جو تمہاری دنیا سے اللہ تعالیٰ نے ان کو روپوش کیا ہوا ہے، اور ان کو یہ بھی نہیں معلوم کہ دنیا میں یا زندگی میں گناہ نام کی کیا چیز ہوتی ہے۔ یعنی اتنے اعمال صالحہ میں ڈوبے ہوئے وہ لوگ ہیں صالحین جن کی دعاؤں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ تم لوگوں پر رحم اور کرم کر رہا ہوتا ہے۔ تو وہ تو علم کا دروازہ تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد، اور آپ کے علم کی تو کوئی انتہا نہیں ہے۔ تو میرے کہنے کا مقصد یہ کہ جو میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ پاکستان کی یہ 7 سال اور دنیا میں جو کچھ ہوگا وہ تو اپنی جگہ ہے، بہت کچھ آپ لوگ دیکھیں گے انشاءاللہ، لیکن پاکستان کی آزمائشوں کے یہ آخری 7 سالہ دور چل رہا ہے، اس میں بہت کچھ ختم ہوگا، بہت کچھ تبدیل ہوگا، بہت کچھ فنا ہوگا، بہت کچھ بقا کی طرف جائے گا، مگر ایک بات، اور ہر محب وطن پاکستانی کو یہ بات میری اچھی لگے گی کہ پاکستان الٹیمیٹلی پازیٹیو وے میں اوپر جائے گا۔ حالانکہ دیکھیں کتنا برخلاف، چلے میں یہاں پہ ایک بریک لیتا ہوں، بریک کے بعد اس بات کو پورا کرتا ہوں۔ ایک دفعہ پھر ہمایوں محبوب آپ کو خوش آمدید کہتا ہے، اور خواتین حضرات میں ہمیشہ آپ سے درخواست کرتا ہوں فیس بک، انٹرنیٹ پہ، لنکڈ آن پہ، انسٹاگرام پہ، ٹویٹر پہ، سب میرے نام سے جو چل رہا ہے، فیک آئی ڈیز بنی ہوئی ہیں، جھوٹی آئی ڈیز ہیں، فراڈ یہ بیٹھے میں، اس پہ اپروچ نہ کریے، اور میرے نام سے کوئی یوٹیوب چینل میں نے نہیں بنایا ہوا، میں واحد آدمی ہوں جو ابھی تک سوشل میڈیا کی طرف نہیں گیا، حالانکہ میں بھی ایک لمحے کو سوچوں یار آئی کین میک منی، لیکن میں ابھی اس طرف نہیں گیا۔ جب مجھے ضرورت محسوس ہوگی تو پھر میں کروں گا، تو پھر بڑے انشاءاللہ تعالی وہ وقت کا میں انتظار کر رہا ہوں، لیکن ابھی میں نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ تو اس پہ آپ قطعی اپروچ نہ کیجیے گا، اور آپ کے اسکرین پہ ٹکر بھی چل رہا ہے کہ میری کوئی کنیکٹیوٹی نہیں ہے، تو یہ ذہن میں رکھیے گا، اس کو اپروچ نہ کریے گا، وہ ایک دھوکے باز اور فراڈی آدمی بیٹھے ہوئے ہیں جو یہ کرتے ہیں۔ تو میں کہہ رہا تھا حالانکہ جو میں پاکستان کے حوالے سے باتیں کر رہا ہوں، اگر آپ اس وقت دنیا کے حالات دیکھیں تو تمام چیزیں مثلا جو اس دنیا کی سب سو کالڈ سپر پاور
कही जाती है, ये कही जाती थी। वो और हमारे पड़ोस में जो लोग हैं वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और बहुत सारी ताकतें हैं जो एक साजिशों के ताने बाने बुन रहे हैं। तो और मैं बात उसके बिल्कुल उलट कह रहा हूँ कि मैं हमेशा एक बात कहता था, हमेशा से कहता हूँ, आज से नहीं, सिंस 15-16 ईयर, कि पाकिस्तान अल्लाह के एक इंतहाई खुफिया राज़ों में से एक राज है जिसको वो लोग जानते हैं जिनको अल्लाह ने वो इदराक दिया हुआ है। वो अहलुल्लाह टाइप के लोग हैं। और मैं कुछ चीज़ें ना बोलूँ तो मुनासिब है। देखें, दुनिया में ये हो नहीं सकता कि कोई अल्लाह की ऐसी नेक हस्ती हर वक्त हर लम्हे मौजूद ना होती हो जिसकी दुआओं के तहत अल्लाह ताला कायनात में और दुनिया में तब्दीलियां पैदा कर दे। हर दौर में ये होता है, ऐसा कोई ना कोई इंसान मौजूद होता है। बल्कि मैं आपको कहूँ, जिस तरह ड्यूटियाँ होती हैं ना, आपको बज़ाहिर नज़र आता है SHO, DSP, SSP, DIG या IG, इसी तरह ये एक रूहानियत के मदारिज होते हैं जिनमें लोगों की ड्यूटियाँ लगी हुई होती हैं, मगर वो लोगों की आंखों से अल्लाह ताला उन्हें जो है मख्फी रखता है। ये अल्लाह की मसलियत है, उसकी हिकमत है। कुछ लोगों को इदराक दे देता है अल्लाह ताला, या कुछ लोग ज़ाहिर हो जाते हैं, कुछ लोग ज़ाहिर नहीं होते। मैं कभी भी ज़ाहिर के ऊपर किसी के फ़ैसला ना कीजिएगा, वरना इंसान बाज़ दफ़ा नादानिस्तगी में ऐसी पकड़ में आ जाता है कि फिर वो पूरी दुनिया का खाक छान ले, लेकिन वो उस गिरदाब से निकल नहीं पाता। ये मैं बड़ा ढके छुपे लफ्ज़ों में ये बात कह रहा हूँ। तो कभी भी किसी के ज़ाहिर के ऊपर कोई फ़ैसला मुरतब ना कीजिएगा। तो ये 7 साला दौर में मैंने इस अंदाज़ में कहा कि बहुत सारे इनकलाबात जन्म लेंगे दुनिया के अंदर, और जो हमारा पड़ोस का इंडिया, मैं नाम लेता हूँ, मुझे ना कोई वो खौफ है। मैं आपसे कहा था एक इत्तेहाद या इज़राइल, ये ममालिक होंगे और कुछ यूरोपीय ममालिक होंगे जो अल्टीमेट इस्लामी उम्मा, मगर फोकस पाकिस्तान होगा। अब आप देख लें, वो सारी चीज़ें घूम फिर के पाकिस्तान की तरफ आ रही हैं, और जो पाकिस्तान ने जुर्रतमंदाना फ़ैसले किए उसमें भी आपको अंदाज़ा हो रहा है, मैं बोलना नहीं चाहता, लेकिन हाँ, मुझे खुशी है कि जब तक इंसान अपने पैरों पे खड़ा ना हो और किसी पे डिपेंडेंसी करेगा तो वो कभी कामयाब नहीं। बैसाखियों के सहारे चीज़ें नहीं चलती, इंसान को अपने कदमों पे खुद खड़ा होना पड़ता है। तो ये दौर ऐसा होगा। अब ये जो प्लानिटरी पोजीशन देखें, ये आफ्टर इक्लिप्स जो हुआ, सन का इक्लिप्स, इसके बाद आप दुनिया के अंदर, जैसे मैं आपको बता रहा था, सोने के ऊपर हुआ, या जो दुनिया में नई नई चीज़ें आपको पैदा होती हुई नज़र आएंगी, इसी तरह जो आसमान के ऊपर इस वक्त प्लानिटरी पोजीशन बनी हुई है वो बड़ी अजीब सी बनी हुई है। और मैंने एक बात कही थी, अगर आपको याद हो, इंडिया में बड़े लोगों ने कहा था पाकिस्तान ये कोरोना में मर जाएगा, ये कोरोना में गर्क हो जाएगा, तुम लोगों के पास वैक्सीन नहीं हो, तुम फला हो, तुम फला हो। आपने देखा अल्लाह ताला ने वहाँ क्या किया और यहाँ क्या किया। और मैंने उस वक्त भी अर्ज़ किया था कि पाकिस्तान पर अल्लाह की ख़ास रहमत नज़र आएगी आपको, उसमें गवर्नमेंट का भी क्रेडिट है। जिसको भी अल्लाह ताला उस वक्त दुनिया में सामने ला रहा है, अगर वो अच्छाई हो रही है तो भी उसका क्रेडिट है, बुराई हो रही है तो भी उसके खाते में जाता है। तो मेरे कहने का मकसद ये, अब आप ये जो ख़ास तौर पे जो मैं असल बात की तरफ अब आता हूँ, जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर की 18 तारीख तक, ये दुनिया में एक बड़ा इम्पॉर्टेंट टाइम है। यहाँ पे आपको कोई, ये पहले भी अर्ज़ किया था आपको, वो तो नहीं मैं कह रहा कि एक भरपूर जंग, लेकिन आपको ऐसा लगेगा कि ये जंग के हालात मुकम्मल तौर पे बनना शुरू हो गए हैं, वो कैफियत पैदा होना शुरू होगी, ये आपको खुद नज़र आएंगी चीज़ें। और कुछ ऐसी बातें जो मैं बोलूँगा तो दुश्मन उससे फ़ायदा उठा सकता है, इसलिए मैं वो बात नहीं बोलूँगा। अलबत्ता इनके बहुत सारे लोगों के गुरूर और तकब्बुर
इंशाअल्लाह ताला मेरा रब किस तरह खाक में मिलाएगा ये भी देखिएगा। दूसरी सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो हमारे, एक होता है ना बैरून दुश्मन और एक होता है अंदरूनी, जो अंदरून वाले हैं ना, इनके लिए भी अगर मेरे अल्लाह का करम हुआ और मेरे पंजन पाक का सदका शामिल रहा तो ये देखिएगा कि जब वो होता है ना छनती है कोई चीज़ तो अच्छी चीज़ जो है वो ऊपर रह जाती है और गंदी चीज़ नीचे निकल जाती है, ड्रेन आउट हो जाती है। ऐसा आपको कुछ होता हुआ नज़र आएगा। इससे ज़्यादा बोलूँगा तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी। तो ख़वातीन व हज़रात, अल्लाह पे भरोसा रखें, इत्मीनान रखें। मेरा ईमान है मैं आज दुनिया के जिस मुल्क में जाऊँ जाकर बआसानी सेटल हो सकता हूँ। इवन मुझे ये, आज से पहले मैंने कभी ये बात नहीं बोली, किसी ने एक बात कही है तो उसका जवाब दे रहा हूँ। जिसकी मैं सबसे ज़्यादा बुराई करता हूँ, जो बराबर में बैठा हुआ दुश्मन, इस काम की, इस चीज़ की जितनी वहाँ कदर है उतनी शायद पाकिस्तान में उसका 10% भी नहीं है और दुनिया में जो उसकी, लेकिन मेरा मरना, मेरा जीना, मेरा सब कुछ पाकिस्तान है। और ये पाकिस्तान ऐसी जगह है, ये लोगों को आगे चल के पता चलेगा कि रब्बुल इज़्ज़त के इस पे क्या ख़ास इनाम व इकराम है। देखिए इतनी बड़ी बातें मैंने आज से पहले कभी नहीं कही, अपने रब के भरोसे पे कह रहा हूँ। तो ख़वातीन व हज़रात, ये कुछ बातें थी। अब इसके बाद मैं आपको बताता हूँ, मैंने जब बरकत का बता रहा था तो मैंने इसमें, क्योंकि एस्ट्रोलॉजी का भी इन्वॉल्वमेंट था, ये जो अभी मैंने गुफ्तगू की, और इसमें दूसरी कुछ और चीज़ें भी शामिल थी, मज़हब का भी एलिमेंट था। इन दोनों का कॉम्बिनेशन बना के आपसे मैंने कुछ बातें की थी। अब मैं आपको थोड़ा सा ताबूत सकीना के लिए लोगों ने बोला था, ये क्या है ज़रा बताइए, मैं बताता हूँ एक ब्रेक के बाद। साथ एक दफ़ा फिर हुमायूं महबूब खुश आमदीद कहते हैं। अच्छा देखें, ताबूत सकीना के हवाले से, ताबूत सकीना बहुत सारे लोगों को मालूम होगा, बहुत सौ को नहीं मालूम होगा। तो मैंने कहा अपने जो कुछ लोगों ने, जो मेरे नाजरीन ने, उन्होंने कहा था इसके हवाले से बताइएगा। देखें, अल्लाह ताला ने कौम बनी इसराइल पे जितने इनाम व इकराम किए हैं, इतना शायद किसी उम्मत पे नहीं किया। हाँ, उम्मत मोहम्मदिया पे अल्लाह ताला के कुछ दूसरे किस्म के इनाम व इकराम है, लेकिन दुनियावी लिहाज से अल्लाह ताला ने जो उनकी मदद की, ये तो हद हो गई ना कि उनके ऊपर मनोसलवा उतारा। रिस्क भी अल्लाह ताला हमारे लिए तो मेहनत में अल्लाह ने छुपाया, उनके लिए उतरा। उनके लिए मखसूस जगह थी, उनके लिए माल गनीमत नहीं था। हमारे लिए अल्लाह ताला ने उम्मत मोहम्मदिया के लिए माल गनीमत को हलाल करार दिया। वरना उनके ज़माने में ये होता था कि आती थी आसमान से आग, वही कुर्बानी के लिए और माल गनीमत के लिए जला देती थी, ख़त्म हो जाता था। फिर हमारे लिए अल्लाह ताला ने पूरी ज़मीन को जो है अपनी इबादत गाह के लिए मुख्तस कर दिया। तो उम्मत मोहम्मदिया पे अल्लाह के ख़ास इनाम व इकराम है। लेकिन मैं अगर माजी के हवाले से जाऊँ तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम पर, कौम बनी इसराइल पे अल्लाह ताला ने बेपनाह अपने इनाम व इकराम किए। और साथ साथ अल्लाह ये भी कहता है कि ये उन लोगों में से हैं कि जिन्होंने एहसान फरामोशी की, इन्होंने हद, इंतहा होती है ना, इन्होंने अंबिया कराम को शहीद किया। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम, हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम और पता नहीं कितने अंबिया कराम के साथ इन्होंने जो है ज़्यादतियाँ की। और अगर मैं ईसाइयत के हवाले से बात करूँ तो बीइंग मुस्लिम हमारा तो ईमान ये, अल्लाह ने उन्हें आसमान पर उठा लिया। लेकिन अगर उनके हवाले से बात करूँ तो इन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को नहीं छोड़ा, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को नहीं छोड़ा, बोहतान तराज़ी और पता नहीं क्या कुछ किया हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। लेकिन वो एक अलग सब्जेक्ट है। अब ताबूत सकीना का मैं मुख्तसर बता रहा। ताबूत सकीना अल्लाह ताला की तरफ से ये एक उतारा गया बहुत खुशनुमा और दीदा ज़ेब किस्म का संदूक था, जिसके ऊपर जिस तरह होता है ना, आप देखेंगे डंडियाँ निकली हुई होती है ताबूत, इसलिए इसको, इसके अंदर क्या अशिया हैं, मुख्तलिफ रिवायत हैं, मगर इसके अंदर कहते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का कुर्ता मुबारक, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का कुर्ता मुबारक, ये भी कहा जाता है। इसके अंदर जो है वो मन जो उतारा जाता था धनिये की तरह होता था और वो खा लेते थे ये कौम बनी इसराइल वाले मिठास के लिए, तो वो उसके कुछ दाने। अच्छा, एक रिवायत में ये कि इसके अंदर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी भी है। लेकिन ये मेरे दिमाग और लॉजिक को नहीं क्लिक करती। इसलिए नहीं करती क्योंकि अल्लाह ताला जब दाबतुल अर्ज़ को पैदा करेगा,
وقت آخر میں قیامت کے قریب جس کا شکل انسانوں جیسی ہوگی اور جسم جانوروں جیسا ہوگا، جو آخری مرحلہ ہوگا کہ کفر و مسلم کے اوپر وہ نشان لگا دے گا، تو اس کے ہاتھ میں یہ دو چیزیں ہوں گی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا اور وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی۔ مگر اس کے اندر جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ آپ نے 10 کمانڈمنٹ سنی ہوگی کہ وہ جو احکامات تھے توریت کے، جو تختیاں اللہ تعالیٰ نے دی تھی، پتھر کی تختیاں جن پہ اصل توریت جس پہ ہمارا بھی ایمان ہے، اصل توریت پہ، وہ اس کے اندر موجود ہے۔ اور یہ ہوتا تھا کہ جب یہ یہودی اور قوم بنی اسرائیل والے کہیں جنگ کے لیے جاتے تھے نا، تو یہ آگے اپنے تابوت سکینہ جو ہے رکھ دیتے تھے، تو اس کی برکت سے انہیں ہر جگہ فتح یابی نصیب ہوتی تھی۔ پھر ان کی کچھ بد عمالیاں اور ان کی کچھ خوش گمانیوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کو دنیا کی نظروں سے اوجھل کر دیا۔ اب یہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جو مسجد اقصی کے نیچے ہیکل سلیمانی ہے، اس کے نیچے جو ہمارا اصل ہے وہاں پہ یہ موجود ہے، جبکہ ایسا کچھ نہیں ہے۔ حقیقت اس کی بالکل برعکس ہے۔ اور وہ جو پتھر تھا جس پہ حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام بیٹھ کے حکومت کرتے تھے، وہ پتھر آج آپ کو پتہ ہے کہاں ہے؟ انگلینڈ کے اندر، جہاں پہ اس پہ بیٹھ کے عوام سے مخاطب ہوئے جاتے تھے اور دربار چلتا تھا۔ تو اس طرح، اور ان کا یہ پلان ہے کہ وہ نکال کے پھر وہاں سے برطانیہ آئلینڈز وہ بھی لے کے آئیں گے، اس طریقے سے یہ اپنی نشاط ثانیہ کی طرف جائیں گے۔ ایک تو ان کو اللہ تعالیٰ نے ایک دفعہ دینا ہے وہ دجال، اور پھر وہ بڑی لمبی چیز ہو جائے گی، میں مختصر بتا رہا ہوں۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ تابوت سکینہ میں انبیاء کرام کے تبرکات، اصل تختیاں تورا کی وہ موجود ہیں، کچھ من کے دانے موجود ہیں، اور باقی اور کوئی ایسی چیز یا اس کے اندر کوئی خزانہ موجود نہیں ہے۔ وہ بہت بابرکت تھا اور فرشتے اس کو ہنکاتے تھے، اس کو رکھ دیتے تھے یہ قوم بنی اسرائیل بیل گاڑی کے اوپر، اور پھر جہاں وہ جاتے تھے اس کی انوار و تجلیات سے اللہ تعالیٰ قوم بنی اسرائیل کو فتح یابی دیتا تھا۔ مگر انہوں نے اپنی بدعمالیوں کی وجہ سے اللہ کو ناراض کیا تو اللہ نے اس کو غائب کر دیا۔ اس کی ان کو کھوج اور تلاش رہتی ہے۔ مجھ سے بہت سارے لوگوں نے کہا تھا اس کے حوالے سے مختصر بتا دیجیے گا، تو میں نے کوشش کی ہے، کیونکہ اسلامک ہسٹری میرا پیشن ہے، آج سے نہیں ہمیشہ سے۔ نجوم میرا پروفیشن ہے، وہ میرا پیشن ہے۔ ایسٹرالوجی میرا پروفیشن ہے، وہ میرا پیشن ہے، اسلامک ہسٹری۔ تو خواتین و حضرات، کوشش کروں گا آگے بھی آپ کو تھوڑا تھوڑا ان حوالوں سے بتاؤں۔ اس دعا کے ساتھ پہلے تو ایک بات بول دوں، میری انٹرنیٹ پہ کوئی کنیکٹیوٹی نہیں، کتنی دفعہ 2-3 دفعہ بولتا ہوں، سب فیک اور جھوٹ فراڈ ہے، اس پہ اپروچ نہ کیجیے گا۔ مجھ تک اپروچ کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے، وہ ہے ARY کے علاوہ آپ میرے PC ہوٹل کراچی پہ فون کر سکتے ہیں، جہاں کے نمبر میں آپ کو بتا رہا ہوں، کراچی کے کوڈ کے ساتھ 021-3568-5501، اور دوسرا نمبر ہے 021-3568-5021۔ آپ دوپہر کے 2:30-3 بجے سے 7:30 تک میرے اسسٹنٹ سے پرائیویٹ کمرشل کنسلٹیشن کے لیے اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں، اور جو بیرون ملک سے کریں ان سے میری درخواست ہے کہ جب میرے اسسٹنٹ کو کال کریں تو کہیں ہمایوں صاحب کو ایک نظر ویڈیو پہ دکھا دیجئے، تاکہ میں بھی آپ سے سلیکٹ کر لوں اور آپ کو اطمینان ہو جائے کہ آپ نے صحیح جگہ کال کیا۔ باقی کوئی نمبر سوائے ان 2 نمبروں کے سب فیک، فراڈ، جھوٹ ہے۔ کوئی موبائل نمبر اگر ڈالا ہوا ہے وہ بھی غلط ہے، کسی نے بھی کوئی ڈالا ہوا ہے تو وہ سب غلط ہے، اور نہ ہی میرا کوئی کنیکٹیوٹی ہے۔ ماں سوائے اس کے کہ یہ پروگرام اپلوڈ کرے گا ARY اپنی ویب سائٹ کے اوپر، وہ جینوئن ہے، ظاہر ہے، میں خود بول رہا ہوں، تو میں یہ اس لیے بول رہا ہوں، میں نے کوئی یوٹیوب چینل نہیں بنایا۔ تو خواتین و حضرات، میری کوشش تھی کہ تھوڑا سا اسٹرالوجی اور تھوڑا سا مذہب کے ایلیمنٹ کے حوالے سے آپ کو بتاؤں۔ اگر کوئی کمی بیشی یا کوئی غلطی ہو گئی ہو تو میں اس کے لیے معافی کا خواہش گار ہوں، اور اللہ تعالیٰ مجھ سمیت ہم سب پہ کی اصلاح کرے، اور اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، سب پر اپنا کرم کرے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ میرے پاکستان کو معاشی، دفاعی لحاظ سے، دونوں لحاظ سے دنیا میں مستحکم اور توانا رکھ، اور اللہ تعالیٰ میری تو بڑا غفور الرحیم ہے، تو بڑا قبول کرنے والا دعائیں، تو نے کرونا میں بھی ہم پہ رحم کیا، تو نے بہت ساری چیزوں میں ہم پہ رحم کیا، تیرا جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے، کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کے دشمنوں کو نیست و نابود کر، اور اس ملک کو اپنی کرم نوازیوں کے ساتھ
بلندی کی طرف لے کے جا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ پوری امت مسلمہ پہ اپنا کرم کرے. ہمایوں محبوب کو اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے. انشاءاللہ پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے آج اتوار کا دن ہوتا ہے, آج آفس کال نہ کیجیے گا. انشاءاللہ اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے. بہت شکریہ. اللہ حافظ. فی امان اللہ.